बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे पाकिस्तानियों, हाफिज़ शाहिद मुनीर का आपको सलाम। कल हमने बात की थी कि मुबीन आरिफ जट साहब किधर जा रहे हैं। आज हमने इसी इशू पे बात करनी है कि मुबीन आरिफ जट साहब क्या मुस्लिम लीग नून में जा रहे हैं या नहीं जा रहे। और इसके अलावा गुजरांवाला के दो और एमपी हैं जो शहरी एमपी हैं, उन्होंने भी अपनी भाग दौड़ शुरू कर दी है। वो ये समझते हैं कि ये मफादात का दौर है, उनकी भी डील हो रही है। डील कहाँ तक पहुँची है, एमपीए साहिबान कौन से हैं, हम आपको इशारों में बताएंगे, आगे आपने खुद समझना है। सबसे पहले हम ये बात करते हैं, कई दिनों से उनका मोबाइल बंद जा रहा है। उनके वालिद मोहतरम चौधरी आरिफ जट साहब से मेरी बात हुई थी तो उन्होंने बताया था कि हम कोई भी पार्टी छोड़कर मुस्लिम लीग नून में नहीं जा रहे, लेकिन हमारे जो ज़राए हैं, जो उनके ज़ाती दोस्त हैं, वो तरह तरह की बातें करते हैं। चंद रोज़ पहले डॉक्टर शहबाज गिल ने तो यहाँ तक कह दिया था कि उनको अगवा कर लिया गया है, उनको मारा पीटा जा रहा है, उनको मनवाया जा रहा है। लेकिन ऐसी कोई बात साबित नहीं हुई क्योंकि उनकी फ़ैमिली ने, उनके वालिद मोहतरम ने इनकार कर दिया था। फिर उसके बाद उनके जो शहर के अंदर बड़े दोस्त हैं, जो चैम्बर ऑफ कॉमर्स के एग्जेक्टिव मेंबर भी हैं, उन्होंने भी ये छोड़ी है कि मुबीन आरिफ जट को वो फ़ैसला करना चाहिए जिसमें शहर का फ़ायदा हो। शहर का फ़ायदा तभी हो सकता है कि मुबीन आरिफ जट साहब मुस्लिम लीग नून में चले जाएं, उनको को वजारत मिल जाए। और ये भी इल्ज़ाम सुनने को मिल रहा है कि उनको वो किसी एमपीए की सीट मांग रहे हैं। कौन से एमपीए की सीट मांग रहे हैं, क्या इस बात में कोई सदाकत है या नहीं है, इस सारी गुफ्तगू को आज हमने सम अप करना है। जैसे कि मैंने पहले बताया कि मुबीन आरिफ जट साहब काफ़ी दिन से उनका मोबाइल बंद है और उनके वालिद साहब का भी मोबाइल बंद है। वो डेरा जो उनका बीकन हाउस के सामने है, वो डेरा जहाँ पर उनका इलेक्शन का मरकज़ी दफ्तर था, वो बंद है। वहाँ पर लोगों की आमदो रफ्त नहीं हो रही। कई दिनों से मोबाइल बंद होने की वजह से ये गुमान पैदा होना शुरू हो गया। अब सवाल ये है कि मुबीन आरिफ जट साहब अगर मुस्लिम लीग नून में चले जाएंगे तो फिर खुरम दस्तगीर खान साहब का क्या मुस्तकबिल होगा, जबकि हारने के बावजूद भी उनकी पोजीशन ये है कि पार्टी की आदत उनको अपने साथ रखे हुए है। ये वो फ़ैसला है जिसकी वजह से अंदाज़ा लगाया जा रहा है इसमें कितनी हकीकत है। ये सारी वो बातें हैं जो की जा रही हैं, लेकिन मैं इंफॉर्मेशन की बुनियाद पर भी आपको बताऊंगा कि असल में होने क्या जा रहा है। इतलात ये हैं कि डील ये हो रही है कि कोई सूबाई सीट दी जाए। ज़ाहिर है इसकी तरदीद वो ख़ुद कर सकते हैं या उनकी फ़ैमिली कर सकती है, लेकिन इतने दिनों से जो मुबीन आरिफ जट साहब गायब हैं, नौजवान हैं, अगर वो इतनी बड़ी कुर्बानी देंगे, ज़ाहिर है कि इस वक्त जो इत्तलात हैं वो 25 करोड़ 30 करोड़ की बातें हो रही हैं। मुझे नहीं लगता कि गुजरांवाला का ये जो घराना है, अगर मुबीन आरिफ जट जाएंगे तो वो पैसों की वजह से जाएंगे, क्योंकि उनका जो घराना है उनको पैसों की, दौलत की कोई कमी नहीं है। एक कमी थी, वो भी एमएनए शिप उस घर में 14 दिनों के अंदर एमएनए शिप उनके घर चली गई। अचानक मुबीन आरिफ वारिद नहीं हुए। इससे कबल जब 2018 के इलेक्शन में उनके वालिद मोहतरम ने टिकट लेने की कोशिश की थी, वो मिल के भी आए थे, लेकिन उनको टिकट नहीं मिली थी। सुहेल ज़फ़र चीमा साहब को टिकट मिल गई थी, लेकिन इसके बावजूद मुबीन आरिफ जट साहब आज़ाद हैसियत से खड़े हुए थे और उन्हें 6-7 हज़ार वोट लिया था। एक बैकग्राउंड था। अब उन्होंने कोशिश की और पार्टी ने उनको टिकट दे दी, लेकिन इतने दिनों से जो मुबीन आरिफ जट साहब मंजर आम से गायब हैं, इसने कई सवाल उठा दिए हैं। शहर में ये बात कन्फर्म होना शुरू हो गई है, लोगों ने शर्तें लगाना शुरू कर दी हैं कि मुबीन आरिफ जट साहब वाकई चले गए हैं और वो एक सूबाई असम्बली की सीट मांग रहे हैं ताकि उनका मुस्तकबिल में महफूज हो सके। ये मैंने पहले भी बताया कि ये वो सारी इन्फॉर्मेशन है। और रही सही कसर, उनके जो बहुत ज़्यादा करीबी थे चीफ सपोर्टर, उन्होंने ये बात कह कर निकाल दी है कि मुबीन आरिफ जट साहब मुस्लिम लीग नून में जा सकते हैं गुजरांवाला के शहरियों के, गुजरांवाला शहर के मफादात के लिए, लेकिन उनके वालिद साहब मुसलसल इनकारी हैं। क्योंकि अगर वो पीटीआई छोड़ेंगे तो सिद्दीक महर साहब का फिर उसमें क्या मुस्तकबिल होगा, वो कहने में हक बजानब होंगे। हमारे ऊपर तो हज़ारों प्रेशर थे, हमारे कारोबार बंद कर दिए गए, हमें फैमिलियों को हरासा किया गया, हमें गिरफ़्तार किया गया, हमें
بندی بنایا گیا تو ہم تو مجبور ہو کے کیے تھے. ایک الیکٹڈ آدمی کی کیا مجبوری ہو سکتی ہے. اسی حلقے میں خالد عزیز لون صاحب بھی ہیں, وہ بھی یہ بات کرنے میں حق بجانب ہو جائیں گے کہ اتنا برا تو ہم نے نہیں کیا تھا جتنا مبین عارف جٹ صاحب کرنے جا رہے ہیں. اس کے بعد گجرانوالہ کے میں نے بتایا کہ 2 ایم پی اے ہیں. ہمیں کسی دوست نے یہ بھی بتایا تھا کہ مزید ایک ایم این اے جا رہا ہے, لیکن ہماری تمام ایم این اے صاحبان سے بات ہوئی ہے جو حالیہ منتخب ہوئے ہیں, سب نے انکار کیا ہے. جب تک کسی کی کوئی تصویر سامنے نہیں آتی, کوئی میٹنگ سامنے نہیں آتی, اس وقت تک کوئی بات نہیں کی جا سکتی. لیکن ایک تصویر مارکیٹ میں آئی جس میں مبین عارف جٹ صاحب محترمہ مریم نواز صاحبہ کے ساتھ کھڑے تھے. ہم نے ان کے فیملی ذرائع سے بات کی ہے. یہ تصویر بڑی آج سوشل میڈیا پر وائرل ہے, تو ان کی فیملی نے بتایا ہے کہ یہ تصویر ان کی سابق ادوار کی ہے, یہ فریش تصویر نہیں ہے. اس کو پراپوگنڈا کہا جا سکتا ہے, لیکن عملی طور پر اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے. گجرانوالہ کے 2 ایم پی اے ایسے ہیں جو میڈیا ٹاک کرنے سے بالکل شرما رہے ہیں, جو اپنے ڈیروں پر نہیں پائے جا رہے ہیں. ان سے بار بار رابطہ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, تو وہ پارٹی پالیسی کا کہہ کر اس بات کی طرف اشارہ دے رہے ہیں کہ وہ ڈٹ کر نہیں کھڑے اپنے کپتان کے ساتھ. ان کو کوئی بھی آفر آئے وہ اپنے مفادات کی خاطر, اور بظاہر تو یہی کہا جاتا ہے کہ اپنے شہریوں کی خاطر چھوڑ دیں گے پارٹی کو. یہ بتانے والی بات یہ ہے کہ اگلے چند دنوں کے اندر گجرانوالہ کے 2 ایم پی اے اور 1 ایم این اے صاحب کسی وقت بھی جمپ کر کے مسلم لیگ نون میں چلے جائیں گے, اور ایسا وہ ہمارے شہر کے مفادات کے لیے کریں گے. اب کس کا کیا فائدہ ہوتا ہے, جو بھی یہ فیصلہ کرے گا یقین کیجئے جو بھی اس وقت عمران خان کو چھوڑ کے جائے گا وہ پرویز خٹک بن جائے گا, وہ محمود خان بن جائے گا, وہ فواد چودھری بن جائے گا, وہ جہانگیر ترین بن جائے گا. اس کا کوئی مستقبل نہیں ہوگا. جس نے بھی فائدہ لینا ہے, ایک دفعہ کا بھی فائدہ لینا ہے, اس کے بعد شہر میں ان کی سیاست اسی طرح دفن ہو جائے گی جس طرح اشرف علی انصاری صاحب کی دفن ہوئی ہے. یہ جتنی مرضی آپ رعایت لے لیں, وعدے وعید لے لیں, سیاسی وعدے ہوتے ہیں جس کا عملی ثبوت آپ اشرف علی انصاری برادران کے ساتھ دیکھ سکتے ہیں کہ وہ وعدے وعید لے کر گئے تھے کہ ان کو مسلم لیگ نون دوبارہ نوازے گی, لیکن جو ہی میاں نواز شریف پاکستان میں آئے انہوں نے پرنسپلی یہ ڈیسائیڈ کر دیا کہ اشرف علی انصاری فیملی از نو مور ود پاکستان مسلم لیگ نون. یہی وجہ ہے کہ آج جب وہ آزاد کھڑے ہوئے تو ان کو اپنی حیثیت کا پتہ چل جائے. پارٹی چھوڑنا, فائدے لینا کوئی اتنا آسان کام نہیں ہے. وقتی فائدوں کے لیے کوئی چھوڑ بھی دے گا تو گجرانوالہ کے نوجوان ان کے جو ذہن ہیں وہ یہ ہیں کہ وہ ہر صورت میں ان کے خلاف مظاہرے کریں گے, ان کے خلاف کمپین چلائیں گے, اور نہ کچھ ہوا تو سوشل میڈیا پر وہ ضرور ان کو زیر لب اور زیر گفتگو لائیں گے, اور ان کے اوپر جتنا بھی وہ کیچڑ اچھالنا چاہیں گے وہ حق بجانب ہوں گے, کیونکہ لوگوں نے ان کو ووٹ ڈالے ہیں. جب وہ اپنے ووٹ کی حفاظت کے لیے اتنے دن آر او اور ڈی آر او کے دفتر کے باہر بیٹھے رہے, تو وہ یہ بھی دھمکی دے رہے ہیں کہ اگر پاکستان تحریک انصاف کا کوئی گجرانوالہ سے ایم پی اے ایم این اے پارٹی چھوڑ کر گیا تو اس کی خیر نہیں ہے. لیکن لوگ مفادات دیکھتے ہیں, اگر کسی نے مفادات دیکھ کے فائدہ بھی لیا تو وہ وقتی فائدہ ہوگا, شاید وہ اس کی سیاست کا آخری فیصلہ ہوگا. اس اقدام سے جو بھی پارٹی چھوڑ کر اس وقت جائے گا مستقبل میں وہ مسلم لیگ نون کی ٹکٹ پہ بھی آئے گا تو اس کے لیے مشکلات ہو سکتی ہیں.